अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आपको दीनी मालूमाती सवालात के चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। इस वीडियो में शामिल है दीनी और दिलचस्प सवालात आपके लिए। और आपसे गुजारिश है कि जब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आए तो दरूद पाक लाजमी पढ़ें। चले आए चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल, किस मस्जिद में 2 रकात नमाज पढ़ने का सवाब उम्रे के सवाब के बराबर है? जवाब, मस्जिद कुबा में 2 रकात नमाज पढ़ने का सवाब उम्रे के सवाब के बराबर है। सवाल, पहले अमीरुल बहर कौन थे? जवाब, हज़रत अब्दुल्ला बिन कैस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पहले अमीर अल बहर थे। सवाल, पूरा कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह कुरान में किस जगह है? जवाब, कहीं नहीं। सवाल, रोज़े में शा औरतों से नमाज के बाद किस चीज़ का सवाल किया जाएगा? जवाब, औरतों से सवाल किया जाएगा इनका अपने शौहर के साथ ताल्लुक कैसा था। सवाल, यौम ज़ीनत कौन सा दिन है? जवाब, यौम ज़ीनत फ़िरौन की सालगिरह का दिन है। सवाल, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु की बीवी उम्मे कलसूम रज़ी अल्लाह अन्हा किसकी बेटी थीं? जवाब, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु की बीवी उम्मे कुलसूम रज़ी अल्लाह अन्हा हज़रत अली की बेटी थीं। सवाल, किस शख्स पर सज्जा तिलावत फ़र्ज नहीं? जवाब, नाबालिग शख्स पर सज्जा तिलावत फ़र्ज नहीं। सवाल, चांद के 2 टुकड़े होने का वाक़या कब पेश आया? जवाब, चांद के 2 टुकड़े होने का वाक़या 5 रबी को पेश आया। सवाल, दज्जाल कहाँ पड़ाव डालेगा और इनमें से अक्सर कौन लोग शामिल होंगे? जवाब, दज्जाल जबले हबशी पर पड़ाव डालेगा। इनमें 70,000 यहूदी लश्कर होगा। सवाल, हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो अंगूठी पहना करते थे वो किस साहबी ने बनाई थी? सवाल, जिस कुएं में हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को डाला इसको अंधा कुआं क्यों कहते हैं?
سوال: جس کنویں میں حضرت یوسف علیہ السلام کو ڈالا اس کو اندھا کنواں کیوں کہتے ہیں؟ جواب: جس کنویں میں حضرت یوسف علیہ السلام کو ڈالا اس کو اندھا کنواں اس لیے کہتے ہیں کہ یہ کنواں اوپر سے تنگ اور نیچے سے کشادہ تھا، اس لیے اس میں اندھیرا رہتا تھا۔ سوال: قیامت کے دن لوگوں کو اللہ تعالیٰ کے سامنے کتنی مرتبہ پیش کیا جائے گا؟ جواب: قیامت کے دن لوگوں کو اللہ تعالیٰ کے سامنے 3 مرتبہ پیش کیا جائے گا۔ سوال: کس نبی کا سینہ 4 بار چاک کیا گیا تھا؟ جواب: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا سینہ 4 بار چاک کیا گیا تھا۔ سوال: حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمان سے کس جگہ نازل ہوں گے؟ جواب: حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمان سے دمشق میں نازل ہوں گے۔ سوال: شیطان کتنے سال تک جنت کا خزانچی رہا؟ جواب: شیطان 40,000 سال تک جنت کا خزانچی رہا۔ سوال: وہ کون سی نماز ہے جس میں قرآن کی تلاوت نہیں کی جاتی؟ جواب: نماز جنازہ میں قرآن کی تلاوت نہیں کی جاتی۔ سوال: کیا چیز نہار منہ کھانے سے فالج و لقوہ سے بچا جا سکتا ہے؟ جواب: حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو شہد اس لیے زیادہ محبوب تھا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس میں شفا ہے۔ شہد نہار منہ چاٹنے سے بلغم دور کرتا ہے، معدہ صاف کرتا ہے، دماغ کو قوت دیتا ہے، فالج و لقوہ کے لیے مفید ہے۔ سوال: کس نبی کو دیکھ کر لوگ اپنی بھوک مٹا دیتے تھے؟ جواب: حضرت یوسف علیہ السلام کو دیکھ کر لوگ اپنی بھوک مٹا دیتے تھے۔ سوال: دنیا میں سب سے پہلے کھجور کا درخت کس نے لگایا؟ جواب: حضرت انوش علیہ السلام نے دنیا میں سب سے پہلے کھجور کا درخت لگایا۔ سوال: کس جادوگر نے نبوت کا دعویٰ کیا تھا؟ جواب: فارس بن جاہیہ صاباتی نے نبوت کا دعویٰ کیا تھا۔ اصل میں یہ جادوگر تھا جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرح عصا رکھتا تھا اور جادو کے ذریعے لاٹھی کا اژدہا بنا دیتا تھا۔ سوال: سب سے پہلے ڈف کس نے بجایا؟ جواب: سب سے پہلے ڈف حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بہن کلثوم نے بجایا۔
सवाल: हजरत शुएब अलैहिस्सलाम की कौम जो देहात में रहती थी, अस्हाबुल देका पर नाप तोल की कमी की बाइस किस किस्म का अजाब नाजिल हुआ? जवाब: हजरत शुएब अलैहिस्सलाम की कौम जो देहात में रहती थी, अस्हाबुल देका पर नाप तोल की कमी के बाइस इन पर अजाब नाजिल हुआ। स्याह अबर से इन पर आग बरसाई गई थी। सवाल: हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को जलाने के लिए जो आतिश कदा जलाया गया था, इसका हुजूम क्या था? जवाब: हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को जलाने के लिए जो आतिश कदा जलाया गया था, इसका हुजूम 14 कोस का आता था और ऊंचाई 100 गज थी। सवाल: इस्लामी तारीख में यौमुल फुरकान किस दिन को कहते हैं? जवाब: इस्लामी तारीख में यौमुल फुरकान सुलह हुदैबिया के दिन को कहते हैं। सवाल: हजरत मसअब रज़ी अल्लाह अन्हु की शहादत पर क्या शोर मच गया था? जवाब: ये कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहीद हो गए। वजह ये थी कि हज़रत मसअब रज़ी अल्लाह अन्हु सूरत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुशाबह थे। इस पर मुसलमान बिल्कुल ही घबरा कर बेहौसला हो गए, लेकिन इस वक्त भी 12 अफराद पूरी साबित कदमी से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जमे रहे। सवाल: इराक हमेशा की तरह किस चीज़ का मरकज़ था? जवाब: इराक हमेशा की तरह साजिशों का मरकज़ था। सवाल: खातून जन्नत हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा कहाँ मदफून हैं? जवाब: खातून जन्नत हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा जन्नतुल बकी में मदफून हैं। सवाल: वो कौन सा मुल्क है जहाँ चोरी करने पर कोई सज़ा नहीं मिलती? जवाब: इटली, जहाँ चोरी करने पर कोई सज़ा नहीं मिलती। सवाल: मलक करीम किस फरिश्ते को कहा गया है? जवाब: मलक करीम जबरील अमीन को कहा गया है। सवाल: गारे हिरा की लंबाई कितनी है? जवाब: गारे हिरा की लंबाई 4 गज है। सवाल: बिजली के बगैर चलने वाली वो कौन सी चीज़ है जो जलती भी और बुझती भी है? जवाब: जुगनू जलता भी है और बुझता भी है। सवाल: वो जानवर कौन कौन से हैं जो जन्नत में जाएंगे? जवाब:
خالد بن مدان سے روایت ہے کہ کوئی جانور جنت میں نہیں جائے گا سوائے اصحاب کہف کے کتے کے، اور علامہ آلوسی صاحب روح المعانی نے بعض کتابوں میں لکھا ہے کہ حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کا دمبا بھی جنت میں جائے گا، نیز اچھے اچھے جانور بھی جنت میں جائیں گے جیسے مور، ہرن، بکری وغیرہ۔ سوال: کس غزوہ میں پہلی بار خواتین شامل ہوئیں؟ جواب: غزوہ احد میں پہلی بار خواتین شامل ہوئیں۔ سوال: وہ کون سا نجس جانور ہے جس کا ذکر قرآن مجید میں ہے؟ جواب: وہ نجس جانور کتا ہے جس کا ذکر قرآن مجید میں ہے۔ سوال: کس جانور نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے صدمے میں کھانا پینا چھوڑ دیا اور پھر مر گیا؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے صدمے میں کھانا پینا چھوڑ دیا اور پھر مر گئی۔ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔